अस्सलाम वालेकुम तमाम तकने सुनने की उम्मीद करना सब खैरियत नाल सोला पाक ने ईमान चोसो जी। अज बिल्कुल मौजूद हाँ कॉलोनी चौधरी अजीम बख्श दफ्तर अज इतों रैली जी है जी योम तकबीर 1998 नवाज शरीफ साहब ने जड़ा पहला धमाका किया अज 28 मई की भी योम तकबीर बनाया जा रहा था। उस सिलसिले में अज रैली मुनक़द है और ये जासी खड़ी शरीफ तहसा रहे तो पक्के वीडियो बनाए तो दसो ठीक है जी। सर जी अज ना जो प्रोग्राम है योम तकबीर के हवाले ने इतना रखा गया है। योम तकबीर जिस तरह सारे की पता कि 28 मई 1998 मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क्यादत एटमी धमाके हुए सन, जिस तरह अज भी असा अमली नमूना जो पिछले चंद दिन पहले जो कुछ पाक फौज जिस तरह जवाब दिता, जिस तरह हिम्मत नाल जुरतमंदी नाल जंग जीती है। जनरल आसफ फील्ड मार्शल सैयद आसफ मुनीर साहब की क्यादत इतना भी इस सिलसिले में असा कश्मीरी जितने हैं वो इस वास्ते इकट्ठे हुए हैं कि पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान और साड़ी बका बिलखसूस आज़ाद कश्मीर के लोगों की बका, इस खिते की बका पाक फौज नाल है। तो अज नहीं तकरीबन मकसद ये सी कि योम तकबीर ने हवाले नाल अपनी इज़हार यकजहती बना और पाक फौज की अजमत के सलाम दिया। और मौजूदा क्यादत भी उस टाइम 1998 में 1998 में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत सी। अज भी जिस टाइम वकूआ होया, जिस टाइम भारत अपनी जारियत की है, उस टाइम भी जी हुकूमत है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं है। एक गल साबित करनी है कि पाकिस्तान की तामीर और तरक्की और पाकिस्तान की दफा मजबूत हथों में है। अज खड़ी शरीफ और चौधरी रुखसार साहब की क्यादत है और बाकी वजीर अमूर कश्मीर अमीर मकाम साहब आए थे। तो रुखसार साहब बड़ी हम्बली दरख्वास्त की सी कि जलसे में शामिल हुए। इस वास्ते में तमाम संगी साथी जोड़े आए इन्हें सारे की दरख्वास्त करना कि खड़ी तक जुलन और क्या इस माड़ी वजह तो जुलन रुखसार साहब ने जुलन या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वजह तो जुलन और पाकिस्तान की बका वास्ते जी तकरीब रखी गई है वो भी इस वास्ते रखी गई है कि कश्मीरी यकजहती ने इजहार कर सकें। तमाम सारे इस वास्ते में तमाम साफ़ी हजरात जोड़े चिक्सवारी ने दो प्रेस क्लब ने जोड़े साथी आए और दीगर यूट्यूबर आए उन्होंने सारे साथियों का शुक्रिया अदा करना, सिविल कम्यूनिटी का शुक्रिया अदा करना कि जिन्हें इस प्रोग्राम में शिरकत की है। मैं एक दफ़ा दोबारा तमाम साथियों का शुक्रिया अदा करी तो इजाज़त इंसान बहुत शुक्रिया वासलाम जी। तकी सकने रैली है जी बिल्कुल तैयार है, काफ़ी बड़ी रैली है जी जासी अपने खड़ी शरीफ जो रुखसार हैं भी वीडियो बनाई भी दसा।
میسر آفت یا بشیر حاجی افتخار خاتم کو دل کی امیر گہرائیوں سے خوش آمدید کرتے ہیں۔ دروازے کے سامنے کھڑے لوگوں سے گزارش ہے کہ دروازے کا راستہ چھوڑ دیں۔ تھوڑی ہی دیر بعد ہمارے مہمان خصوصی وفاقی وزیر امور کشمیر یہاں تشریف لائیں گے۔ کھڑے لوگوں سے گزارش ہے کہ آگے گارڈن والی جگہ پہ چلے جائیں، سیٹیں خالی ہیں، سیٹوں پر بیٹھیں، مہربانی۔ یہ جو باہر کھڑے لوگ کو پنڈال احمد بردین کے تھا کریں سے خوش ہوں گے کہتے ہیں چودھری عظیم بخش صاحب آپ چکسواری نذیر انقلابی صاحب ان کو پنڈال احمد بردین کے تھا کریں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر بعد ہمارے مہمان مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف میاں شہباز شریف میاں شہباز شریف نعرہ رسالت الدین الامیر مقام الدین الامیر مقام میرا مقام میرا مقام امیر مقام امیر مقام تمام لوگوں سے گزارش ہے چورک صاحب ادھر سے کہ کرسی پہ بیٹھے مہربانی کر رہے ہیں ادھر بیٹھے ہاں چودھری رخسار صاحب کی طرف سے وہاں پر سیٹیں لگی ہوئی ہیں۔ اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان
مرسوس بنا خدایا اور نیا کچھ سجدہ اور جس دیوے نو آپ دبانے کد کسے کی بجدا کہ صدا بہار دیوی سے باغے اور کدی خزان آوے ہوون فیض ہزارہ تائی ہر بکھا پھل کھاوے. عظیم الشان تقریب میں معزز مہمانوں کو خوش آمدید. آج کے اس عظیم الشان جلسہ میں کھڑی شریف پاکستان مسلم لیگ آزاد جموں و کشمیر کے مرکزی رابطہ سیکرٹری جناب چودھری رخسار احمد صاحب، سابق وزیر آزاد کشمیر کی طرف سے منعقدہ اس جلسہ عام یوم تکبیر و اظہار تشکر کے موقع پر وفاقی وزیر امور کشمیر جناب انجینئر امیر مقام صاحب، جناب شاہ غلام قادر صاحب صدر پاکستان مسلم لیگ نون، جناب راجہ فاروق حیدر خان صاحب، جناب چودھری طارق فاروق صاحب مرکزی سیکرٹری اور دیگر مرکزی قیادت کی موجودگی میں درج ذیل قراردادیں پیش کی جاتی ہیں. مسلح افواج پاکستان کے مارکہ حق آپریشن بنیان المرصوص میں تاریخی اور بے مثال کامیابی پر قائد صدر پاکستان مسلم لیگ نون محمد نواز شریف اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہیں. معمار پاکستان اور قائد پاکستان صدر پاکستان مسلم لیگ نون جناب میاں محمد نواز شریف کی ولولہ انگیز قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کرتے ہیں. پاکستان کی جمہوری تاریخ میں چیف آف دا آرمی اسٹاف جنرل سید حافظ عاصم منیر کو ان کی شاندار گراں قدر دفاعی جنگی حکمت عملی کے اعتراف میں فیلڈ مارشل کا اعزاز حاصل کرنے پر بھی ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں. پاک بھارت جنگ کے دوران شہداء کے درجات کی بلندی اور زخمیوں کی صحتیابی کے لیے بھی ہم دعا گو ہیں. وفاقی حکومت کی طرف سے شہداء اور زخمیوں کی مالی امداد کے لیے جناب وفاقی وزیر امور کشمیر اور وزیر اعظم پاکستان کے ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ایک تاریخی پیکج دیا. اور آخر میں آپ سب کا، معزز مہمانوں کا، مسلم لیگ نون کے زعماء کا اور کارکنوں کا چودھری رخسار صاحب کی طرف سے، مسلم لیگ نون کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ المبین. اس کے بعد ضلع صدر جناب چودھری جاوید قادر سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. چودھری جاوید قادر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی تقریب کے مہمان خصوصی عزت مآب وزیر حکومت پاکستان، وفاقی وزیر حکومت پاکستان گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے وزیر امیر مقام صاحب، صدر جماعت شاہ غلام قادر صاحب، راجہ فاروق حیدر خان صاحب، طارق فاروق صاحب، ڈاکٹر نجیب نقی صاحب، افتخار گیلانی صاحب اور فاروق سکندر صاحب اور دیگر جتنے مہمان آئے، معزز مہمان، تمام کو میری طرف سے السلام علیکم.
سب سے پہلے امیر مقام صاحب ہم آپ کو کھڑی شریف آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں، اور یہ دھرتی جو ہے ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑی رہی ہے۔ آزاد کشمیر کے جتنے لوگ ہیں ان کا ہمیشہ پیار محبت، اور ہم جتنے لوگ یہاں ہیں کشمیر بنے گا پاکستان والے لوگ ہیں، ہماری چاہت پاکستان ہے۔ للکار رہے۔ میں آپ معزز مہمانوں کو یہ جو ہمارے مقرر ہیں سچی بات ہے ان کو سننے کا بڑا دل کرتا ہے، لیکن وقت کی کمی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے میری گزارش ہے کہ صرف 2 منٹ لیں۔ اس کے بعد میں دعوت خطاب دیتا ہوں مرکزی نائب صدر سابق وزیر حکومت جناب چودھری سعید صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جناب چودھری محمد سعید صاحب۔ انجینئر امیر مقام صاحب، وزیر امور کشمیر جناب شاہ غلام قادر صاحب، صدر پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر راجہ محمد فاروق حیدر خان صاحب، ہمارے بہت سارے دوست چودھری طارق فاروق صاحب، حکم آیا ہے کہ سب کے نام نہ لوں تو ایسے ہی کر لیتا ہوں۔ انجینئر صاحب، آپ کے ہم بیعت شکرگزار ہیں کہ آپ نے رومی کشمیر کی دھرتی پہ یہاں کھڑی چودھری رخسار احمد صاحب کی دعوت پر آنا قبول کیا، اور آج یہ جو جمع غفیر ہے وہ آپ کے استقبال کے لیے اور پاکستان سے محبت کے اظہار کے لیے آیا۔ ابھی پچھلے دنوں میں بنیادی طور پر تو یہ یوم تکبیر کا جلسہ ہے۔ 27 سال پہلے میاں محمد نواز شریف صاحب کی قیادت میں پاکستان نے ایک جرأت مندانہ موقف اختیار کیا اور ایک بین الاقوامی دباؤ کے باوجود ایٹمی دھماکے کر کے اس قوم کو ایک نئی امید دی، اور اس کا عملی مظاہرہ جو ہے اس سال 10 مئی ہندوستان نے جب ایک ناپاک جرأت کی پاکستان پر حملہ آور ہوا تو اس کا جواب دے کے دنیا بھر میں اپنی برتری کو نہ صرف ثابت کیا بلکہ پاکستانی قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ کشمیری بھی سارے جو پروسیس ہے، جو اس خوشی ہے، اس میں شامل ہیں۔ میں تمام کشمیریوں کی جانب سے حکومت پاکستان کو، افواج پاکستان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بڑا جرأت مندانہ موقع اختیار کیا، اور میاں محمد نواز شریف صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں ایک افواج پاکستان نے مل کر ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا اور ہندوستان کو ایک دندان شکن جواب دیا۔ انجینئر صاحب، اگر دعوت خطاب دیتا ہوں سابق وزیر حکومت جناب ایڈوکیٹ خالد مسعود صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ 2 منٹ میں پلیز آپ نے اپنی بات مکمل کر دی۔ مہمان خصوصی جناب انجینئر امیر مقام صاحب، صدر تقریب جناب شاہ الرحمن الرحیم، میں نہایت ہی اختصار سے ایک بات کہہ کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ یوم تکبیر کے اوپر اور باقی پہ قائدین تفصیلی بات کریں گے، لیکن آج اہلیان کھڑی آپ نے، اہلیان میرپور آپ نے آج چودھری رخسار کے حق میں فیصلہ دے کے یہ بات ثابت کر دی کہ یہی یہاں کا حقیقی زمین وارث چودھری رخسار ہے۔ آنے والے الیکشن کے اندر وہی تعمیر و ترقی کا سفر جو آج سے 4 سال پہلے ختم ہوا تھا، وہ چودھری رخسار کی شہرت میں یہاں سے نمائندہ بننے کے بعد انشاءاللہ دوبارہ شروع ہوگا۔ نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون، سابق منسٹر آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر جناب فاروق سکندر صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جناب فاروق سکندر صاحب۔ بات کی ہے وہی میں بات کر رہا ہوں۔
अमीर मकाम साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं समझता हूँ कि आज यौम तकबीर है और यहाँ के लोगों ने नारे तकबीर बुलंद कर दी है। जो यहाँ आज भी सरदार सिकंदर याद खान साहब आए थे गालबन 2006 या 5, तो उन्होंने इस वक्त रख्सार साहब का उस वक्त नाम लिया था और हाथ थामा था। तो मैं समझता हूँ कि आज आपने नारे तकबीर बुलंद कर दी है और इंशाअल्लाह जरा इसने फोटो बांधी के वसाइल और हुकूमतें आपकी और यही पैसा और ये फंड हमारे कत्लेआम के लिए इसमें भी आपको गौर करना चाहिए। हमारी सड़कें आज तक मुकम्मल नहीं हो सकी, हमारे तबादले आज भी हो रहे हैं, थाना कचहरी में आज भी हमें तंग किया जा रहा है। तो मैं कहता हूँ कि ये आज भी जो इश्तिहारात पीपल्स पार्टी के लोगों ने लगाए उसमें मियाँ शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर को, आज भी जो पैगाम हमारे सदर जरदारी साहब ने दिया उसमें भी मियाँ नवाज शरीफ साहब का नाम है। तो ये कौन सी मोहब्बत है, हम तो उसका सदका दिए जा रहे हैं। तो आपसे यही गुजारिश है कि इसमें पूरा स्टैंड लें आप। जो 2011 की हुकूमत आई थी आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की, तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने 1 अरब रुपया इजाफी दिया। वो अपनी जब उनकी हुकूमत थी जरदारी साहब की तो वो पैसों के लिए तरसते थे। तो मैं समझता हूँ कि ये जो आज़ाद कश्मीर में खराबियाँ हो रही है तो उसकी निशानदेही करना या रोकना भी आप हुकूमत पाकिस्तान का काम है। तो आज इस यौम तकबीर के हवाले से वह सच्ची बात है कि उस वक्त शायद 18 या 19 में जब ये 28 मई में एक करारदाद मैंने पेश की थी तो उस वक्त मियाँ साहब भी गिरफ्तार थे और डॉक्टर कदीर साहब भी गिरफ्तार थे। तो मैंने कहा था उस वक्त पेश की थी, उनको खराज तहसीन पेश किया। मैंने कहा था बनाने वाला और फटाने वाला दोनों जेल में। तो इन चीज़ों पे भी हमें गौर करना चाहिए कि जिसकी वजह से आज मैं समझता हूँ कि दुनिया में सरगर्म है, वो अमन हो या जंग हो, वो हमारे पास ऐसी चीज़ है कि उसने आज इस जंग को अगर रोका है, अगर दुनिया ने इंटरवीन किया तो इस एटम बम की वजह से। तो मैं आपका फिर शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद है कि अपना जो जायज़ कानूनी आपका यहाँ पे आज़ाद कश्मीर में जो बनता है आपका, तो वो अपना किरदार भी अदा करें। इसके साथ शुक्रिया अदा करूँगा। आज के जलसे के सदर जनाब सदर मुस्लिम लीग नून शाह गुलाम कादिर साहब, मेहमान खुसूसी अमीर मकाम साहब, स्टेज पे बैठे हुए मुस्लिम लीग नून के ज़ोमा इकराम और खड़ी के बहादुर नौजवानों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम। आज यौम तकबीर के हवाले से एक अमली मुजाहरा आपने देखा कि जो यौम तकबीर हमने जो बनाया उसका अमली मुजाहरा आपने इस जंग के अंदर देखा कि भारत ने सुबह से फजर से असर तक जंग लड़ के ही उसने हथियार डाल दिए और सीज़फायर की बात की। ये कश्मीर के लोगों का मैं समझता हूँ एक अमली मुजाहरा था जो हम पहले कहते रहे कि ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है पाकिस्तान की। उन्होंने ये साबित किया बरनाला से लेके नीलम तक लोगों ने कि वो पाकिस्तान की फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है और अमली तौर पे अपने फौजियों के शाना बशाना खड़े रहे। आज ये फंक्शन चौधरी रुखसार साहब ने मुनक्कद किया और मीरपुर के डिस्ट्रिक्ट के लोगों ने मुनक्कद किया, इसके लिए मुबारकबाद पेश करता हूँ। और जिस तरह चौधरी रुखसार साहब ने आपकी खिदमत की, इसका अमली मेरे सामने है, मैं वजीर खजाना था, और जिस तरह वो आप खड़ी के मंसूबों के लिए, खड़ी की तरक्की के लिए जिस तरह वो पीछा करता था कामों का, उसका अमली मुजाहरा आपने देखा कि इस खड़ी के अंदर कितनी तामीर और तरक्की चौधरी रुखसार के दौर के अंदर हुई। और आपने फर्क भी महसूस कर लिया होगा, पिछले दौर पे इस दौर के अंदर फर्क महसूस कर लिया होगा। वो फर्क सामने बिल्कुल अवेजा है कि इस दौर में क्या तरक्की हुई और पिछले दौर में क्या तरक्की हुई जो फारूक हैदर साहब की हुकूमत का दौर था, जो खड़ी के चौधरी रुखसार साहब की हुकूमत का दौर था। बहुत खिताब देता हूँ जनाब तारिक फारूक साहब को कि वो आए और अपने ख्यालात का इज़हार करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, बैकफोन। देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम इज़्ज़त बाब जनाब इंजीनियर अमीर मकान साहब,
वफाकी वजीर अमूर कश्मीर व गिलगित बल्तिस्तान व सेफरान इंतहाई काबिल एहतराम जनाब शाह गुलाम कादर साहब, जनाब राजा फारूक हैदर खान साहब, जनाब चौधरी रुखसार साहब शेर खड़ी, जनाब चौधरी सईद साहब, जनाब बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी साहब, मलिक जुल्फ़िकार साहब, मसूद खान साहब, इंतहाई काबिल एहतराम जनाब नज़ीर इनकलाबी साहब, अजीम बख्श साहब, मेरे इंतहाई काबिल एहतराम जनाब सरदार यासर मंशा साहब सदर यूथ विंग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, इंतहाई काबिल एहतराम जनाब मलिक जुल्फ़िकार साहब, जनाब नौमान कमाल साहब और मेरे अजीज जनाब अब मलिक हनीफ साहब जो मेरे दोस्त हैं भाई हैं, जनाब फारूक सिकंदर साहब जो सरदार सिकंदर हयात खान साहब हमारे साबिक रहनुमा साहब मरहूम रहनुमा उनके लख्त जिगर हैं, उमैर नईम साहब जो वाइस चेयरमैन जिला काउंसिल हैं, सरदार तारिक साहब इंतहाई काबिल एहतराम है हमारे भाई जो इस वक्त राब्ता सेक्रेटरी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। मैंने इन सारे साथियों का नाम इसलिए लिया, जनाब उसामा जाहिद साहब ये हमारे मरकजी जॉइंट सेक्रेटरी हैं, इसी तरह फाते महमूद कियानी साहब यहाँ पे हमारे यूथ विंग के चेयरमैन बैठे हैं। ये सारे के सारे आज अहलियाने खड़ी को सलाम पेश करने आए हैं। आप सबको जो है आप सबको इस बात की नवीद देने आए हैं अल्लाह के फजल और करम से कि इंशाअल्लाह मायूसी के बादल छट गए और अल्लाह के फजल और करम से पाकिस्तान को भारत के मुकाबले में इतनी बेमिसाल कामयाबी मिली है पूरी दुनिया के अंदर कि भारत को और मोदी को फिर जुर्रत नहीं होगी कि वो पाकिस्तान की तरफ जो है वो मुंह उठा के दे सके, पाकिस्तान के बारे में कोई ऐसी हर्जा रसाई कर सके, हर्जा सराई कर सके, ऐसी बात कर सके जिसकी वजह से जो है वो ये इलाका LOC का इलाका आजाद जम्मू कश्मीर का इलाका जो है वो फिर जंग की जो है वो नजर हो जाए। आजाद कश्मीर के लोग और जम्मू कश्मीर के लोग कोई जंग से नहीं डरते, हमने जो है वो हमारे अबावदा ने ये जंग लड़के ये इलाका आजाद करवाया, लेकिन हम अमन का दाई है, लेकिन पाकिस्तान में जो अमन आया है वो अल्लाह बख्शे जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और हमारे कायद जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ खान को जिन्होंने तमाम दबाव के बावजूद, जिन्होंने बहुत पेशकशों के बावजूद जो है वो पाकिस्तान में वो जो पाकिस्तान का न्यूक्लियर एक सिलसिला था, पाकिस्तान का जो एक न्यूक्लियर आर्सेनल था उसके हवाले से धमाके जो है वो चागी में किए और आज अल्लाह का फजल करम है कि हिंदुस्तान को 10 बार सोचना पड़ता है कि वो पाकिस्तान पे हमला करे या ना करे। ये छोटी सी मुठभेड़ की उसने मोदी ने छोटी सी मुठभेड़ की जायजा लिया, लेकिन आपने देखा कि हमारे शहीदों ने कैसे उनको जो है वो झपट के मारा और फिर वो राफेल करते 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 उनके अंदर से चीखें निकलने की आवाजें कहां से जम्मू कश्मीर के अवाम मियां नवाज शरीफ के साथ, शहबाज शरीफ साहब के साथ, जनाब अमीर मकाम साहब आपके साथ खड़े और अल्लाह के फजल करम से जब यहाँ पे 2016 में मियां नवाज शरीफ साहब की क़यादत में हमने इलेक्शन जीता और राजा फारूक हैदर खान साहब जो हमारे महबूब वजीर आजम थे और उन्होंने जिस तरीके से तामीर और तरक्की की, जिस तरीके से इस खित्ते के अंदर लोगों की खिदमत की, उनकी टीम ने जो खिदमत की, आज आप मुआवजा करके देख लें। और कड़ी के लोगों जब जलजला आया तो ये सड़क जो है वो उड़ गई, किसने बना के दी, किसने बना के दी? जरा ऊंची आवाज में बोलो ना। चौधरी रुखसार, और चौधरी रुखसार आपका महबूब नहीं है, हमारा भी महबूब है, हमारा भी साथी है। यहाँ पे कि जनाब हम आए, अब आपके आने के दिन नहीं है, आपके जाने के दिन। 5 साल वजीर आजम आजाद कश्मीर रहे और बेहतरीन गवर्नेंस की। आज भी इनके काम जो इन्होंने किए हैं मैं समझता हूं उसकी मिसाल नहीं मिलती। NTS जैसे अहम फैसले
ہمارے قائد فاروق حیدر صاحب نے کیے. اس کے بعد آپ اس قدر دلیر ہیں کہ آپ جب بات کرتے ہیں تو چیخیں جو ہیں ہمارے دشمن ہمسایہ ملک سے نکلتی ہیں. میں کیونکہ وقت کی کمی ہے بہت ساری باتیں ان کے بارے میں کر سکتا ہوں، لیکن وقت کی کمی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے میں دعوت خطاب دیتا ہوں سابق وزیر اعظم جناب راجہ فاروق حیدر صاحب کو. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے جھنڈے اوپر کے رکھیں اور لہرائیں. نام کا حیدر، کام کا حیدر، نام کا حیدر، کام کا حیدر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عشق و آزادی بھار عزیز کا فرمان ہے. عشق میری زندگی، آزادی میرا ایمان ہے. عشق پر فدا کر دوں اپنی ساری زندگی، آزادی پر میرا عشق بھی قربان ہے. محترم جناب امیر مقام صاحب، وزیر امور کشمیر حکومت پاکستان، صدر پاکستان مسلم لیگ نواز خیبر پختونخوا، آج کی اس تقریب کے میزبان جناب میرا نام بھول گیا یار، ایسے کر رہا تھا. ہاں میں صرف نام دوں گا، نہ راجہ، نہ چودھری، نہ شاہ، کسی کا نہیں دوں گا. ایسے رخسار صاحب، جناب برادرم غلام قادر صاحب، برادرم طارق صاحب، اپنے ڈاکٹر محمد نجیب خان صاحب، عزیز مفتخار گیلانی صاحب، اسی طرح سے عزیز فاروق اسکندر صاحب. وقت کو قلت کو خصوص خاطر رکھتے ہوئے اسی میری بہنیں، بیٹیاں، میرے بھائی، میرے بیٹے یہاں تشریف فرمایا. خاص طور پر یوز کا میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور میں جلسے کے منتظمین کو اپنی جانب سے دلی ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں کہ اس گرمی کے موسم میں بھی آپ نے اس کا اہتمام کیا اور اتنی بڑی تعداد میں یہاں پر شرکت کی آپ نے. اس گھر میں جس طرح ابھی رخسار کہہ رہا تھا، میں سردار اسکندر صاحب کو اللہ مفت کرے، کروڑ کروڑ جنت نصیب عطا کرے. پہلی بار بھی جب آئے تھے ان کے ساتھ تھا، دوسری بار بھی ان کے ساتھ تھا، 2 بار میں بھی یہاں پر آ چکا ہوں، جلسہ کر چکے ہیں. جیسا کہ مجھ سے پہلے آج کے اس جلسے کی جو بنیادی غرض و واحد تھی، صبح امیر مقام صاحب کا میں وہ ایک خطاب بھی سن رہا تھا ٹی وی پر، کہ انہوں نے کہا کہ میں نے ادھر میرپور جانا اور ایک عظیم شان اجتماع جو ہے منعقد کیا جا رہا ہے 28 مئی کے حوالے سے، یوم تکبیر کے حوالے سے. سب سے پہلے تو میں اس کشمیر النصر وزیر اعظم جس کا نام محمد نواز شریف ہے، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس لیے کہ آستینوں میں کئی بت تھے اس وقت، حکومت کے اندر بھی تھے، جن سے مراد ہے میری، جو کہہ رہے تھے ڈالر لے لیں امریکہ سے، دھماکہ نہ کرے. جیسے میں نے اس سے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ ڈالر کو چھپائیں گے ہم. آج اگر وہ یہ ہمارے پاس یہ ہتھیار نہ ہوتا تو ہندوستان شاید ہمارے خلاف کوئی بڑی کارروائی کا سوچتا. یہ اس فیصلے سے اس مرد اہم کے جس کا نام محمد نواز شریف ہے، اس کے فیصلے سے یہ مخالفین بھی یہ بات کا اعتراف کرتے ہیں. یہ فیصلہ خالصاً صرف محمد نواز شریف صاحب کا تھا، وزیر اعظم پاکستان. اور آج اللہ کے فضل و کرم سے انہوں نے اس جنوبی ایشیا کے اندر طاقت کے توازن کو قائم کیا، اس 5-6 دھماکے کر کے. انہیں وہ ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں کہ ڈاکٹر تدیر خان صاحب کو، صبر پر بند کو، بے شمار آپ کی شاید علم میں نہیں ہے کہ ایسے مجاہد بھی ہیں جنہوں نے کہا کہ ہمارا نام نہ لیا جائے کہ کس نے جو ہے اس ایٹم بم کے اس کے دھماکے میں اس کے حصول کے لیے، ایٹمی قوت کے حصول کے جن لوگوں نے کام کیا. اللہ ان کو جو زندہ ہے، اللہ ان کو اس کی برکت سے نوازے، اور جو دنیا سے رخصت ہو گیا اللہ ان کو اس پہ اس کا
जन्नत में भी जो है ना उसको इसका स्वाब दे, सब वो जनती है अल्लाह के फजल करम से। तो ये मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ मुख्तसरन कि आज भी एक कश्मीरी नस्ल वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जिसका नाम मोहम्मद शहबाज शरीफ है, और उसने, उस शख्स ने, उस हमारे लीडर ने, हमारी वज़ारत ख़ारजा ने जिस अंदाज में वतन अजीज पाकिस्तान का जो केस दुनिया के सामने पेश किया, जिसकी वजह से हिंदुस्तान को सफारती महाज पर शिकस्त फाश हुई, और इसी तरह से जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब की क़यादत में जिन्हें कौम ने यौम फतह मनाने के बाद फील्ड मार्शल का खिताब दिया, रैंक दिया उनको, ये कोई कागजी नहीं है, ये साबित करके दिया अल्लाह के फजल करम से शख्स ने। साथ ही साथ हमारी एयरफोर्स, हमारी नेवी ने, हमारे नौजवान जो इंजीनियर हैं उनका नाम नहीं आएगा कभी भी, जिन्होंने हिंदुस्तान के इन अज़ाइम को, जो आज की दुनिया में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसको कहते हैं, उसके जरिए हिंदुस्तान के अज़ाइम को नाकाम बनाया। हम उन तमाम इस ममालिक को, खुसूसन चीन और तमाम इस्लामी ममालिक, उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्हें पाकिस्तान की तायद की, उसकी हमायत की, खास बात तुर्किया की, अजरबैजान की, सऊदी अरेबिया की, यूएई की, तमाम गल्फ कंट्रीज की। बात यह है कि मैं सोचता था इस दौरान कि खुदाया क्या इस खराबी में भी कोई तामीर की शक्ल हो सकती है। कि जब लड़ाई शुरू हुई तो आज आपने देखा कि कश्मीर का मसला जिसके बारे में लोग कहते थे, था एक शख्स और एक और भी था, वो लंबा 6.5 फुट का ऐसा तैसा, जिसने जनाब वाला इसको 5 अगस्त को ख़त्म कर दिया था अपने तई, लेकिन ये फिर जिंदा हुआ। ये उन 1 लाख शुहदा की कुर्बानियों का नतीजा अल्लाह के फजल करम। उस तरफ मेरी माएँ, मेरी बहनें, मेरी बेटियाँ जान की कुर्बानी दी है, माल की दी, अपनी इज्जतों की भी कुर्बानी दी है कश्मीरी ने, लेकिन अपनी बात से पीछे नहीं हटे। ये उनकी उन कुर्बानियों का नतीजा है आज। तो ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ने हमें एक अजीम फतह से जो है वो हमकिनार किया। दुनिया ये कहती थी शायद पाकिस्तान रवायती जंग में हिंदुस्तान का मुकाबला न करवाएगा, लेकिन जो 10 तारीख को सुबह रसूलुल्लाह की सुन्नत पर अमल करते हुए पाकिस्तान आर्मी और नेवी के सरबराहों ने आसिम मुनीर साहब की क़यादत में जो सुबह उन्होंने फजर के बाद जो हिंदुस्तान पर हमला किया, उससे सारी सूरत हाल बदल दी। मैं अमीर मकाम साहब आपका शुक्रगुजार हूँ। ज़ाती तौर पर आप तशरीफ लाए, लाइन ऑफ कंट्रोल पर शदीद टेंशन थी, आपने 50-60 मील का सफर उस लाइन ऑफ कंट्रोल पर तय किया जिसके सामने दुश्मन था। उसकी गोली का कोई एतबार नहीं था मुज़लिम दुश्मन का। आपने, आपके साथियों ने सफर किया, आप रात को नीले मैली में रहे, आपने जलसा किया, पर उससे पहले आपने मुजफ्फराबाद में ये अपने मेरे अजीज इफ्तिखार गिलानी साहब ने जिसका एहतमाम किया था। फिर आप जो सड़क श्रीनगर को जाती है, यहाँ से तकरीबन 78 मील दूर रह जाता है श्रीनगर चकोठी के मुकाम पर, आप वहाँ में तशरीफ लाए। आपने जलसे से खिताब किया, बाद में आप पूछ भी गए, आप जगह जगह पर गए। मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ, मुजफ्फराबाद तशरीफ लाए, आप भी आए और लोगों को जो है वो खतीर जो है वो बाली अयानत की, लोगों की जान तो वापस नहीं आती, लेकिन लोगों की खतीर बंद की है। तो ये मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ। अपनी बात ख़त्म करने से पहले तारक साहब से कहना चाहता हूँ, तारक साहब आपको भी पता है ये गुनाह हमने नहीं अकेले नहीं किया, पता है ना, जिन लोगों का नाम लेना उनका तारक है, मैंने 10 मेरा और शाह साहब का दिया, जिन लोगों ने हमसे करवाया है उसका नाम भी लो यार, मैं तो ले चुका हूँ और मैं उसकी कीमत भी अदा कर चुका हूँ। बात यह मेरी ज़बान रुकती नहीं है, फिर प्रॉब्लम भी होता है मुझे। बहरहाल यौम तकबीर के सिलसिले में माफ़ करता हूँ इस बात को, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ जिस शख्स को जो उसको हमने यहाँ पर टिकट दिया, जो वजीर भी रहा बारा, ये अपना नौजवान हमारा जो है ये ब्लैक बेल्ट है, बल्कि अमीर साहब से ब्लैक बेल्ट है, ये ब्लैक बेल्ट भी है। अज़ीज़ रुखसार, अल्लाह के फजल से आज फैसला हो गया, इस हल्के का खड़ी
हम किसी के खिलाफ नहीं, हमारा किसी से कोई जाती मसला नहीं है, हम अपनी बात करना चाहते हैं। रुखसार को याद होगा 80 करोड़ रुपए लगे थे सड़क पर, मैंने 8 डिस्ट्रिक्ट की एडीपी काटी, याद है आपको? मैंने कहा रुखसार ये सड़क बनेगी इंशाल्लाह, और बनी अल्लाह के भरोसे। तो मेरी जात के पैसे नहीं थे, ये जमात के लिए था, आप लोगों के लिए था। अमीर मकाम साहब, इसके हल्के में एक जगह है, उधर जाने के लिए पहले जिला बिकर में जाओ, फिर पंजाब में उतरा, फिर अंदर आओ, आज अल्लाह के फजल 10 मिनट में ये घर में आ सकते। जिंदाबाद, हमने खिदमत की है, जिंदाबाद खिदमत की है, सारे आजाद की खिदमत की है, किसी से कोई ये नहीं क्या कि ये हमारे साथ है, ये हमारे साथ नहीं, बहरहाल। और आखिर में शाह साहब आपको कहना चाहता हूँ, आप सुनो इस बात, टिकटों में गड़बड़ी करनी, ये मेरी बात है। कोई दोस्ती, कोई रिश्तेदारी, कोई बरादरी, कोई और चीज हम नहीं आएगा, कोई दबाव नहीं आएगा। अगर ये किया तो जमात कामयाब नहीं होगी, लोगों को जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर्स पर टिकट दो, सीधी सी बात। जमातें चलती पॉलिटिकल वर्कर्स के जोर पर। ये आपको मैं कहता छोड़ता नहीं, पैसे भी मैंने जो सामान रखा वो फिर किसके लिए है? किसके लिए? बहरहाल इंशाल्लाह ताला हम कामयाब होंगे, इंशाल्लाह अगली हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग बनाएगी इंशाल्लाह। मैं अपनी बहनों को भी कहना चाहता हूँ, आपने भी काम करना है, आपको काम करना है, आपने काम करना है। मैं अपने मीडिया पर मैं नौजवान का और यहाँ से अच्छा तेरी जिम्मेदारी है। पिछला इलेक्शन तो मीर मकाम साहब यूथ ने मैं जिताया था, यूथ ने हमारा रबत दस्ता था, यूथ से लगा ये हमारे साथ वगैरह ये सारे, बाकी अपने छोटे छोटे इख्तलाफात खत्म कर दें, इसका कोई फायदा नहीं, कोई फायदा नहीं। मतलब है मिले आपस में, जो होगा इंशाल्लाह यार सोबत जिंदा, बाकी सारे चलेंगे, करें तो सारे तरफ डूबे ना घटे डूबे, ठीक है ना? दोबारा मैं मीर मकाम साहब आपको जाती तौर पर कि आपने जो दिलचस्पी ली है इस हैसियत मुस्लिम लीग के वजीर के, और आप सियासी कारकुन के सदर हैं अपने सूबे के, आपने दिलचस्पी ली है, इंशाल्लाह ताला उसके मस्त नतीजे बरामद हो गए। मैं 2-3 नारे लगाऊंगा, उसको जवाब देना आपने। इस्लाम जिंदाबाद, बोल रहे हैं इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, फाज पाकिस्तान, शोहदाए कश्मीर जिंदाबाद, शोहदाए जंग आजादी जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, आज के हमारे मेहमान खुसूसी अमीर मुकाम खान साहब